दोस्तों, मरीख जिसे अक्सर सुर्ख सैयारा कहा जाता है, सूरज से चौथा सैयारा है और निजाम शमसी में जमीन के करीब तरीन सैयारों में से एक है। ये सैयारा सदियों से इंसानों की तवज्जो का मरकज रहा है, खास तौर पर अपनी सुर्खी माइल शक्ल की वजह से, जो इसकी सतह पर आयरन डाइऑक्साइड की वजह से है। तो चले अब हम मरीख और उसके माहौल के बारे में चंद अहम हकाइक के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके साइज की। मरीख जमीन के कतर का तकरीबन निस्फ है, जिसका कतर 6,769 किलोमीटर यानी 4,212 मील है। फोर्स ऑफ ग्रेविटी यानी सकली कशिश की बात करें तो मरीख पर सकली कुव्वत जमीन की सकली कुव्वत का तकरीबन 38% है। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स का वजन जमीन पर 100 पौंड है तो मरीख पर इसका वजन तकरीबन 38 पौंड होगा। मरीख की सतही खुसूसियत की बात करें तो इसकी सतह पर कई दिलचस्प खुसूसियात हैं, जैसे कि निजाम शमसी का सबसे बड़ा आतिशफिशा ओलंपस मोन्स और सबसे गहरी वादी वेल्स मैरिनस यहाँ वाक़ है। मरीख के कुतबैन पर बर्फानी टोपियां भी हैं, जो मौसम के साथ साथ फैलती और सुखड़ती हैं। अब मरीख की फिजा की बात करें तो इसकी फिजा बहुत पतली है, ज्यादातर 95% कार्बन डाइऑक्साइड पर मुश्तमिल है, जबकि इसमें नाइट्रोजन और आर्गन की भी मामूली मिकदार शामिल है। फिजा की इस पतली साख की वजह से मरीख पर दर्जे हरारत में शदीद तब्दीलियां वाक़या होती हैं। अब सवाल ये होता है कि क्या कोई इंसान मरीख तक पहुंचा है? तो इसका जवाब है नहीं। साइंसदान और इंजीनियर्स मरीख पर इंसानी मिशन की मंसूबा बंदी में बड़ी पेशरफ्त कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई इंसान मरीख पर नहीं पहुंच पाया। मरीख की सबसे अहम दरियाफ्तें रोबोटिक मिशंस के जरिए हुई हैं, जिनमें क्यूरियोसिटी, प्रिजर्वेरेंस और अपॉर्चुनिटी जैसे रोवर शामिल हैं। इन्होंने मरीख की मिट्टी, मौसम और फिजा के बारे में मालूमात फराहम किए। नासा, स्पेस एक्स और दीगर तंजीमें इंसानी मिशंस के लिए टेक्नोलॉजी भी तैयार कर रही हैं, लेकिन अभी तक इन्हें कई पेचीदा चैलेंजेस का सामना है। लेकिन ये पेचीदा चैलेंजेस हैं क्या, और क्या वजूहात हैं जिनके बायस अब तक मरीख पर इंसानी कदम नहीं पहुंच सका? तो दोस्तों, सबसे अहम वजह फासला और तवील दौरानिये की है। मरीख जमीन से औसतन 22 करोड़ 50 लाख किलोमीटर यानी 14 करोड़ मील दूर है। ये सफर एक तरफ का तकरीबन 6 से 9 माह का होता है, जो सैयारों की सफबंदी और खलाई जहाज की रफ्तार पर मुनहसर है। ये सफर चांद के मिशन से ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि चांद तक पहुंचने में सिर्फ चंद दिन लगते हैं। इतने लंबे सफर के लिए जदीद प्रोपल्शन सिस्टम्स, काबिले एतमाद जिंदगी बचाने के सिस्टम्स और जरूरी सामान की फराहमी दरकार होती है। दूसरी अहम वजह जिसके बायस इंसान मरीख पर कदम नहीं रख पाया है, वो है तापकारी का सामना। खला में और मरीख की सतह पर खला बाजों को मुज़र कायनाती और शमसी तापकारी यानी शुआओं का सामना करना पड़ेगा। जमीन का माहौल और मकनातीसी मैदान हमें इन शुआओं से बचाता है, लेकिन मरीख का माहौल बहुत पतला है और इसमें कोई आलमी मकनातीसी मैदान नहीं, जिसकी वजह से खला बाजों को तापकारी का खतरा है। साइंसदान अभी तक जदीद ढालों और हिफाजती इकदामात पर काम कर रहे हैं, ताकि खलाबाजों को इतने तवील मिशन के दौरान महफूज रखा जा सके। तीसरी अहम वजह जिंदगी की बका और रसद है। मरीख मिशन के लिए खुद कफील जिंदगी बचाने के निजाम की अशद जरूरत है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन यानी आईएसएस के बरक्स, मरीख के मिशन को जमीन से रसद फराम करना मुमकिन नहीं है। अमले को कई सालों तक काफी मिकदार में खुराक, पानी और ऑक्सीजन की जरूरत होगी। इसीलिए साइंसदान मरीख पर खाना उगाने और बर्फानी जखायर से पानी निकालने जैसे खुद कफील निजाम तैयार करने पर भी तहकीक कर रहे हैं। चौथी बड़ी वजह दाखला, नुजूल और लैंडिंग की है। मरीख पर खलाई जहाज का लैंड करना तकनीकी तौर पर मुश्किल है, क्योंकि इसका माहौल बहुत पतला है। ये माहौल इतना घना नहीं कि भारी खलाई जहाज को सिर्फ पैराशूट से आहिस्ता कर सके, लेकिन नुजूल के दौरान ये हरारत का सबब बनता है। इंजीनियर्स महफूज लैंडिंग को यकीनी बनाने के लिए पेचीदा निजामों पर काम कर रहे हैं।
جیسا کہ ریٹرو راکٹس اور پھولنے والے ہیٹ شیلڈز۔ پانچویں اہم وجہ انسانی صحت اور نفسیاتی چیلنجز ہے۔ طویل مدتی خلا میں سفر اور مریخ پر رہائش خلا بازوں کی جسمانی اور ذہنی صحت پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ مائکرو گریوٹی میں طویل وقت گزارنے سے پٹھے اور ہڈیاں کمزور ہو سکتی ہیں، اور طویل سفر کے دوران تنہائی ذہنی صحت پر بھی اثر ڈال سکتی ہے۔ ناسا اور دیگر ادارے طویل مدتی مشنز کے اثرات پر تحقیق بھی کریں تاکہ ان خطرات کا حل نکالا جا سکے۔ چھٹی اہم وجہ بھاری لاگت اور محدود وسائل ہے۔ مریخ کا مشن بہت مہنگا ہے، جس کے لیے بڑے پیمانے پر وسائل اور بین الاقوامی تعاون کی ضرورت ہے۔ مریخ پر انسانی مشن کے تخمینے دسیوں سے لے کر سینکڑوں ارب ڈالر تک ہیں۔ اگرچہ خلائی ایجنسیاں اس میں سرمایہ کاری کر رہی ہیں، لیکن انہیں دیگر ترجیحات کو بھی متوازن رکھنا پڑتا ہے۔ دوستو، انسان کا مریخ پر قدم نہ رکھنے کی ایک بڑی وجہ مریخ کا سخت ماحول بھی ہے۔ مریخ کی سطح کا درجہ حرارت سردیوں کی راتوں میں منفی 125 سیلسیس تک گر جاتا ہے، جبکہ اوسطاً درجہ حرارت منفی 76 سیلسیس ہوتا ہے۔ ایسے شدید سرد ماحول میں رہائش اور خلائی سوٹ ڈیزائن کرنا ایک بڑا چیلنج ہے۔ اسی طرح مریخ پر پائیدار رہائش، توانائی کے ذرائع اور مواصلاتی نیٹ ورک کی تعمیر بھی ایک بڑا تکنیکی چیلنج ہے، کیونکہ زمین اور مریخ کے درمیان فاصلے کی وجہ سے پیغامات میں 20 منٹ تک کی تاخیر ہو سکتی ہے، جس سے ہنگامی صورتحال میں فوری رد عمل اور جذباتی مدد مشکل ہو جائے گی۔ دوستو، ایک اہم وجہ جس کے باعث ابھی تک انسان مریخ پر قدم نہ رکھ سکا وہ ہے غیر ثابت شدہ ٹیکنالوجیز۔ تیز تر پروپلشن ٹیکنالوجیز جیسے کہ نیوکلیر تھرمل پروپلشن یا آئن ڈرائیو مستقبل میں سفر کے وقت کو کم کر سکتے ہیں، لیکن یہ ٹیکنالوجیز ابھی تجرباتی مراحل میں ہیں۔ مزید یہ کہ مریخ پر انسانی مدد کے لیے جدید روبوٹکس اور اے آئی یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ضرورت ہوگی۔ اگرچہ اس شعبے میں پیش رفت ہو رہی ہے، لیکن ابھی تک یہ نظام مریخ مشن کے لیے قابل اعتماد نہیں ہے۔ اسی طرح انسان کو مریخ پر پہنچنے کے لیے سیاروی تحفظ یعنی پلانیٹری پروٹیکشن کی ضرورت ہے۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ مریخ کو زمین کے جراثیم سے آلودہ کرنے کے اخلاقی اور سائنسی خدشات موجود ہیں، جو مریخ پر زندگی کی تلاش میں مداخلت کر سکتے ہیں۔ مریخ پر جانے اور واپس آنے والے خلابازوں کے لیے سخت کوارنٹائن پروٹوکولز کی ضرورت ہے، جو ابھی ناکافی ہیں۔ لیکن ان تمام چیلنجز کے باوجود انسانیت کو مریخ پر بھیجنے کے لیے بہتری کی جانب اقدامات جاری ہیں۔ ناسا کے آرٹمس پروگرام، اسپیس ایکس کا سٹار شپ منصوبہ اور ای ایس اے کے مریخی مشن اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہتر پروپلشن سسٹمز، تابکاری سے بچاؤ کی ٹیکنالوجیز اور پائیدار لائف سپورٹ سسٹمز کی ترقی انسانیت کو اس مقصد کے قریب لا رہی ہے۔ اگرچہ مریخ پر انسان بھیجنا فوری طور پر ممکن نظر نہیں آتا، لیکن عالمی تعاون، ٹیکنالوجی میں جدت اور بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کے ساتھ یہ سوال اب صرف کب کا ہے، نہ کہ کیوں کا۔